दोस्तों, मुहर्रम में न्याज दिलवाना जायज़ है या नहीं? 90% लोग कहाँ गलती कर रहे हैं? हम में से अक्सर लोग मुहर्रम में न्याज के नाम पर कुछ ऐसा कर जाते हैं जो हमारी ज़िंदगी की बरकतें हमेशा के लिए ख़त्म कर देता है। पिछले चंद दिनों में मुझे ऐसे सवालात मिले हैं जिन्होंने मेरे दिल को दहला कर रख दिया है। एक बूढ़ी माँ ने रोते हुए पूछा कि क्या हमारी न्याज अल्लाह ताला की बारगाह में कबूल होती भी है या हमारे मुंह पर मार दी जाती है? एक बाप ने सिसकते हुए कहा कि क्या न्याज के नाम पर किया गया दिखावा हमारी औलाद की तबाही का सबब बन रहा है? एक और नौजवान का सवाल था कि क्या 90% लोगों की न्याज सिर्फ खाने का ज़िया है? एक भाई ने पूछा कि रिस्क की तंगी न्याज की बेअदबी की वजह से तो नहीं? और एक और बहन ने इंतहाई खौफनाक सवाल किया कि क्या न्याज बांटने का हमारा तरीका हमें जहन्नुम के करीब कर रहा है? दोस्तों, ये सवालात सिर्फ उन लोगों के नहीं, ये हम सब के अमाल का आईना है। आज मैं इन 5 सवालों के वो जवाबात देने वाला हूँ जो आपको शायद कभी किसी ने नहीं बताए, और ये सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। देखें दोस्तों, वीडियो बीच में छोड़ने का नुकसान आपका अपना है, क्योंकि जो सच्चाई मैं आज खोलने वाला हूँ ये आपको कहीं और नहीं मिलेगी, आपको पूरे YouTube पर नहीं मिलेगी। अगर आपने ये 5 पॉइंट गौर से ना सुने तो याद रखें कि आपकी सारी जिंदगी के न्याज, सारी मेहनत और सारा पैसा सिर्फ एक गुनाह में बदल सकता है। क्या आप तैयार हैं वो कड़वा सच सुनने के लिए जिससे अक्सर लोग डरते हैं? दोस्तों, अब ये 5 पॉइंट्स जरा ध्यान से सुने। अगर इनमें से एक भी पॉइंट आपकी जिंदगी में मौजूद है तो समझ लें कि आप खतरे में हैं। मैं यहाँ किसी को बुरा कहने नहीं आया, मैं सिर्फ अल्लाह के हकूक पर बात करने आया हूँ। और जो मैं आज बताऊंगा उसके बाद आपका न्याज बांटने का पूरा तरीका ही बदल जाएगा। दोस्तों, वीडियो का कोई सेकंड भी मिस ना करना, क्योंकि हो सकता है कि आपकी अगली जिंदगी का दारोमदार आज की इस एक वीडियो पर हो। दोस्तों, अब पहला सवाल जो हर इंसान के जहन में होना चाहिए वो ये है कि क्या हम जो मेहनत, जो पैसा और जो खाना न्याज के नाम पर लगा रहे हैं, क्या वो अल्लाह की बारगाह में पहुंच भी रहा है? एक हदीस पाक का मफहूम है कि अल्लाह ताला फरमाता है, मैं सबसे ज्यादा बेनियाज हूँ। जो कोई भी मेरे साथ किसी और को शरीक करेगा तो मैं उसे और उसके अमल को छोड़ देता हूँ। दोस्तों, अब आप खुद सोचें कि अगर हमारी नीयत में जरा सा भी दिखावा आया तो क्या अल्लाह ताला उस न्याज को कबूल करेगा? सच्ची बात तो ये है कि हम न्याज इसलिए नहीं बांट रहे होते कि अल्लाह राजी हो जाए, बल्कि हम इसलिए बांट रहे होते हैं कि लोग हमें देखें, लोग तारीफ करें कि फलां बंदे ने कितनी बड़ी देग पकाई है। दोस्तों, जब नीयत में ये जहर आ जाए तो याद रखें अल्लाह वो न्याज आपके मुंह पर मार देता है। ये कोई आम बात नहीं है, ये बहुत बड़ा खौफ का मकाम है। दोस्तों, ये आपका सारा पैसा, आपका वक्त, आपकी थकन सब का सब जाया हो जाता है, और बदले में क्या मिलता है? सिर्फ अल्लाह ताला की नाराजगी। दोस्तों, जरा सोचें, कयामत के दिन जब आप उम्मीद लेकर जाएंगे कि मैंने मुहर्रम में इतनी नियाजें दिलाई थीं, तो आपको बताया जाएगा कि उनमें से एक भी कबूल नहीं हुई, क्योंकि वो तो आपने लोगों के लिए पकाई थी। उस वक्त जो अफसोस होगा ना दोस्तों, उसकी कोई हद नहीं होगी। क्या आप वाकई उस वक्त का सोचकर नहीं डरते? अक्सर लोग कहते हैं कि भाई न्याज तो पक गई, अब चाहे नीयत जैसी भी थी काम तो हो गया ना। दोस्तों, यही वो सबसे बड़ी गलती है जो आपकी कब्र और आखिरत का रास्ता तारीक कर रही है। दीन में अमल की नहीं, नीयत की अहमियत है। अगर आप किसी को एक निवाला भी अल्लाह ताला के लिए खिलाएं तो वो पहाड़ जितना अजर रखता है, लेकिन अगर आप दिखावे के लिए हजारों देगें बांट दें तो उसका अजर कुछ भी नहीं, बल्कि वो गुनाह है। आप जो न्याज पका रहे हैं, क्या उसमें आपका कोई अपना फायदा तो नहीं छुपा हुआ? क्या आप किसी खास मकसद के लिए ये सब कर रहे हैं जिसमें अल्लाह ताला की रजा दूर दूर तक नहीं है? दोस्तों, जब आप न्याज का खाना तैयार करवाते हैं तो क्या आपके दिल में ये खौफ होता है कि अगर ये न्याज अल्लाह ताला को पसंद ना आई तो मेरा क्या होगा? नहीं, हम तो बस तस्वीरें बनाने और लोगों को दिखाने में लगे होते हैं। दोस्तों, याद रखें, जब आप लोगों को दिखाने के लिए न्याज देते हैं तो आप अल्लाह को धोखा देने की कोशिश कर रहे होते हैं, और जो अल्लाह को धोखा देने की कोशिश करे, अल्लाह उसकी दुनिया और आखिरत दोनों तबाह कर देता है। ये वो कड़वा सच है जो हमें कोई नहीं बताता। दोस्तों, आप अभी ये वीडियो देख रहे हैं, अपने दिल पर हाथ रखकर पूछें कि क्या पिछली बार जब आपने न्याज दी थी तो नीयत सिर्फ अल्लाह की थी?
اگر جواب نہیں ہے تو آپ نے نیاز نہیں دی، آپ نے صرف اپنا پیسہ برباد کیا ہے۔ دوستو اب یہ جو اگلا پوائنٹ ہے نا، یہ آپ کی سوچ بدل دے گا کہ دکھاوا کیسے آپ کی اولاد کی زندگیوں کو تاریک کر رہا ہے۔ اگر آپ نے یہ نہیں سمجھا تو آپ اپنی آنے والی نسلوں کا مستقبل داؤ پر لگا رہے ہیں۔ کیا آپ واقعی سننا چاہتے ہیں کہ دکھاوے کی نیاز اولاد پر کیا اثر کرتی ہے؟ دوستو اب وہ بات کرنے جا رہا ہوں جو آپ کو کوئی نہیں بتائے گا، کیونکہ یہ سچ بہت کڑوا ہے۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ آپ نے لوگوں کو دکھانے کے لیے جو بڑی بڑی دیگیں پکائیں اس کا اثر صرف آپ تک رہا؟ نہیں، یہ آپ کی غلط فہمی ہے۔ یاد رکھیں، جب آپ اپنی کمائی، اپنی محنت اور اللہ کا نام استعمال کر کے لوگوں سے واہ واہ کروانے کا ارادہ کرتے ہیں تو آپ اپنے گھر میں شریعت کے خلاف رزق لے کر آ رہے ہوتے ہیں، اور جس گھر میں دکھاوے کا رزق داخل ہوتا ہے وہاں کی اولاد کبھی بھی سیدھے راستے پر نہیں چلتی۔ دوستو میں اکثر دیکھتا ہوں کہ وہی باپ جو محرم میں نیاز کے نام پر لاکھوں روپے خرچ کر کے لوگوں کو دکھاتا ہے، وہی باپ بعد میں روتے ہوئے میرے پاس آتا ہے اور کہتا ہے کہ میری اولاد میرا کہنا نہیں مانتی، میرا بیٹا نشے میں لگ گیا ہے، میری بیٹی نے میرا جینا حرام کر دیا ہے۔ بھائی کیا آپ کو نہیں لگتا کہ یہ آپ کی اسی دکھاوے کی نیاز کا نتیجہ ہے؟ جب آپ نے اللہ کو راضی کرنے کی بجائے لوگوں کو راضی کرنے کے لیے اللہ کا نام بیچا تو اللہ نے آپ کی اولاد کے دلوں سے آپ کی محبت اور آپ کا احترام نکال دیا۔ یہ کوئی کہانی نہیں ہے، یہ قانون قدرت ہے۔ دوستو آپ کے بچے دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ان کے والدین دین کو کیسے استعمال کر رہے ہیں۔ جب وہ دیکھتے ہیں کہ آپ نیاز کا کھانا بانٹنے سے پہلے سوشل میڈیا پر اس کی تصویریں لگا رہے ہیں یا محلے میں یہ گن رہے ہیں کہ کتنے لوگوں نے آپ کی تعریف کی، تو وہ کیا سیکھتے ہیں؟ وہ سیکھتے ہیں کہ دین صرف دکھاوا ہے۔ پھر کل کو جب وہ آپ کی نافرمانی کریں گے تو آپ کو شکایت کرنے کا کوئی حق نہیں ہوگا۔ آپ اللہ سے اولاد مانگتے ہیں اور جب وہ دے دیتا ہے تو آپ اس کی دی ہوئی نعمتوں کو دکھاوے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ یہ ایک ایسی سزا ہے جو آپ کو ابھی نظر نہیں آئے گی، لیکن جب آپ کے اپنے بچے آپ کے سامنے آپ کا نام بگاڑیں گے، آپ کی عزت نہیں کریں گے، تو تب یاد آئے گا کہ میں نے اس وقت کیا کیا تھا۔ آپ کی یہ نیاز آپ کے بچوں کے لیے برکت نہیں بلکہ ایک ایسی آگ بن گئی ہے جو آپ کے گھر کے سکون کو اندر سے جلائے جا رہی ہے۔ کیا آپ واقعی چاہتے ہیں کہ آپ کی اولاد آپ کی نافرمانی کرے؟ کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی کمائی آپ کے بچوں کے لیے وبال جان بن جائے؟ نہیں نا، تو پھر یہ دکھاوا ابھی اسی لمحے بند کر دیں۔ اللہ تعالیٰ کو کسی کے دکھاوے کی ضرورت نہیں ہے، اسے صرف آپ کے سچے دل کی ضرورت ہے۔ لیکن دوستو ابھی تو کہانی شروع ہوئی ہے۔ آپ کو لگتا ہوگا کہ میں صرف دکھاوے کی بات کر رہا ہوں، لیکن اگلا پوائنٹ تو اس سے بھی زیادہ خطرناک ہے۔ اگلا سوال یہ ہے کہ ہم نیاز کے نام پر جو کھانا کوڑے کے ڈھیر پر پھینک دیتے ہیں، کیا اس کا حساب ہم سے نہیں لیا جائے گا؟ کیا آپ کو معلوم ہے کہ اس کھانے کے ایک ایک دانے کا جواب آپ کو کہاں دینا ہوگا؟ اگر آپ نے یہ نہیں سنا تو شاید آپ کی اگلی نیاز آپ کی دنیا اور آخرت دونوں کا بیڑا غرق کر دے۔ کیا آپ ہمت رکھتے ہیں وہ حقیقت سننے کی؟ دوستو اب ذرا غور سے سنیں وہ بات جو آپ کی نیندیں اڑا دے گی۔ آپ نے سوال کیا تھا کہ کیا 90% لوگ نیاز بانٹنے میں بہت بڑی غلطی کر رہے ہیں؟ جی ہاں، اور وہ غلطی ہے کھانے کا حد سے زیادہ ضیاع۔ ہم نیاز کے نام پر دیگیں تو پکا لیتے ہیں، لیکن کیا کبھی یہ حساب لگایا ہے کہ اس میں سے کتنا کھانا لوگ کھاتے ہیں اور کتنا کوڑے کے ڈھیر پر جاتا ہے؟ اللہ تعالیٰ قرآن میں صاف فرماتا ہے کہ فضول خرچی کرنے والے شیطان کے بھائی ہیں۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ شیطان کے بھائی کا عمل اللہ کے دربار میں قبول ہوگا؟ بالکل نہیں۔ دوستو یہ کوئی عام کھانا نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا رزق ہے۔ جب آپ ایک دیگ کا کھانا ضائع کر دیتے ہیں تو آپ صرف چاول یا گوشت نہیں پھینک رہے، آپ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی اس نعمت کی بے ادبی کر رہے ہیں جس کے لیے دنیا میں لاکھوں لوگ ترس رہے ہیں۔ کیا آپ کو اس وقت ڈر نہیں لگتا جب آپ وہ کھانا کوڑے میں ڈالتے ہیں؟ یاد رکھیں قیامت کے دن آپ سے اس کھانے کے ایک ایک دانے کا حساب لیا جائے گا۔ جس وقت آپ نیاز کے نام پر دیگیں ضائع کر رہے ہوں گے، اس وقت اللہ کے فرشتے آپ کے نامہ اعمال میں اسراف اور اللہ تعالیٰ کے رزق کی بے حرمتی کا گناہ لکھ رہے ہوں گے۔ کیا آپ کو اب بھی لگتا ہے کہ یہ نیاز آپ کے لیے نجات کا ذریعہ ہے؟ آپ یہ جو 90% والی بات کر رہے ہیں نا، یہ بالکل سچ ہے۔ ہم لوگ نیاز کے نام پر اپنے شوق پورے کرتے ہیں،
हम देखते हैं कि मोहल्ले में किसने कितनी बड़ी देग पकाई है तो हम उससे बड़ी देग पकाने की दौड़ में लग जाते हैं। दोस्तों, इस दौड़ में हमें ये याद ही नहीं रहता कि हमें किसको खिलाना है और कितना पकाना है। जब खाना बच जाता है तो हम उसे फ्रिज में नहीं रखते बल्कि उसे गलियों में, नालियों में और कूड़े में फेंक देते हैं। दोस्तों, ये नियाज नहीं, ये अल्लाह ताला के रिस्क की तौहीन है। अल्लाह ताला ने रिस्क दिया है ताकि उससे लोगों का पेट भरे, ना कि इसलिए कि उसे नालियों की जीनत बनाया जाए। आपकी ये बेएहतियाती आपके घर की बरकतें ख़त्म कर रही है। रिस्क जब ज़ाया होता है तो घर से बरकत उड़ जाती है। आप जितनी मर्जी इबादत कर लें, जितनी मर्जी नियाज़ें दिला दें, अगर आप अल्लाह ताला की दी हुई नेमत का एहतराम नहीं करते तो अल्लाह आपके रिस्क के दरवाजे बंद कर देगा। आप में से बहुत से लोग सोच रहे होंगे कि हम तो नहीं करते, हम तो खैरात कर देते हैं, लेकिन क्या आपको वाकई यकीन है कि आपका बांटने का तरीका दुरुस्त है? क्या आप वो गलती कर रहे हैं जिसकी वजह से आपके घर में बेचैनी है? दोस्तों, अगला पॉइंट तो इससे भी ज्यादा खौफनाक है, क्योंकि उसमें हम बात करेंगे रिस्क की तंगी पर। अगर आपने ये नहीं समझा कि नियाज की बेअदबी आपके रिस्क को कैसे निचोड़ रही है, तो फिर आप कभी भी नहीं समझ पाएंगे कि आपके हालात क्यों नहीं बदल रहे। क्या आप तैयार हैं ये जानने के लिए कि आपकी कौन सी हरकत आपको गरीबी की तरफ धकेल रही है? दोस्तों, अब वो बात सुने जिसे सुनकर आपके पैरों तले से जमीन निकल जाएगी। हम अक्सर शिकायत करते हैं कि रिस्क में बरकत नहीं है, कारोबार नहीं चल रहा, घर में सुकून नहीं है, लेकिन कभी ये सोचा है कि इसकी असल वजह क्या है? दोस्तों, वो वजह जो आपकी आंखों के सामने है मगर आपको नजर नहीं आ रही। याद रखें, अल्लाह ताला ने रिस्क की बेअदबी करने वालों के लिए दुनिया में ही सजा मुकर्रर कर रखी है। आप जब नियाज की आड़ में अल्लाह ताला के रिस्क के साथ खेल खेलते हैं, उसे ज़ाया करते हैं या उसके तकद्दुस का ख्याल नहीं रखते, तो अल्लाह ताला उस घर से बरकत का साया हमेशा के लिए उठा लेता है। दोस्तों, मैंने ऐसे ऐसे घर देखे हैं जहां लाखों की देगें पकती थीं, लेकिन आज वो घर एक एक रुपए के लिए तरस रहे हैं। क्या ये इत्तफाक है? नहीं, ये उस रिस्क की बेअदबी की सजा है जो उन्होंने सालों तक की थी। क्या आपको उस वक्त डर नहीं लगता जब आप रिस्क को पैरों तले रोनते हैं? क्या आपको मालूम है कि जिस घर से रिस्क की बेअदबी शुरू होती है वहां से खैर के तमाम दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं? आप जितनी मर्जी नमाजें पढ़ लें, जितने मर्जी वजीफे कर लें, जब तक आपके रिस्क में अल्लाह ताला की दी हुई नेमत की कदर नहीं है, तब तक आपके घर में कभी खुशहाली नहीं आ सकती। ये कानून इलाही है और इसे कोई नहीं बदल सकता। दोस्तों, अब गौर करें कि आपकी ये नियाज आपकी निजात का जरिया है या आपकी बर्बादी का। अक्सर लोग नियाज के नाम पर वो खाना भी बांट देते हैं जो ठीक नहीं होता, या वो खाना जो खुद खाने के काबिल नहीं होता वो अल्लाह ताला के नाम पर बांट देते हैं। भाई, क्या अल्लाह ताला को ऐसा खाना देंगे जो आप खुद नहीं खा सकते? ये तो अल्लाह ताला की बेअदबी है। जब आप अल्लाह के नाम पर बचा हुआ या घटिया खाना बांटते हैं तो आप दरअसल अल्लाह को ये दिखा रहे होते हैं कि आपकी नज़र में अल्लाह ताला की कोई कदर नहीं है। फिर आपको क्या लगता है अल्लाह पाक आपको नवाजेगा? अल्लाह पाक आपको वो रिस्क देगा जिसके लिए आप दिन रात मेहनत कर रहे हैं? बिल्कुल नहीं। आप अपने हाथों से अपनी बर्बादी का सामान तैयार कर रहे हैं। ये कोई मजहबी तकरीर नहीं है, ये आपकी दुनियावी कामयाबी और नाकामी का सीधा सीधा सौदा है। दोस्तों, अब सुने, अगर आपने ये सब कर लिया है और अब आप डर रहे हैं कि आपका क्या होगा, तो क्या कोई तरीका है कि अपनी गलतियों का कफारा अदा किया जाए? और वो पांचवा पॉइंट जो आपने पूछा था कि क्या हम नमाज के नाम पर सिर्फ अपने घर भर रहे हैं या वाकई अल्लाह की मखलूक को राजी कर रहे हैं? दोस्तों, अगला पॉइंट आपको बताएगा कि कैसे आपकी एक छोटी सी तब्दीली आपकी पूरी जिंदगी के हालात पलट सकती है। अगर आपने अगला पॉइंट मिस किया तो समझ लें कि आपने अपनी बख्शिश का आखिरी मौका खो दिया है। क्या आप तैयार हैं वो तरीका जानने के लिए जिससे आपके बिगड़े हुए हालात दोबारा ठीक हो सकें? दोस्तों, अब वो आखिरी बात जो आपकी सोच के सारे दरीचे खोल देगी। हम में से अक्सर लोग नियाज का खाना बांटने के लिए अपने रिश्तेदारों, अपने दोस्तों या ऐसे लोगों को चुनते हैं जो पहले ही खाते पीते हैं। हम कहते हैं कि फलां के घर भी दे आओ, फलां के घर भी भेज दो, वो तो हमारे अपने हैं। दोस्तों, क्या आपको वाकई लगता है कि ये नियाज है? ये तो आप अपनी समाजी जिम्मेदारी पूरी कर रहे हैं या बस एक दूसरे को खाने के तोहफे भेज रहे हैं? दोस्तों, नियाज तो इसका नाम है जो आप उस शख्स तक पहुंचाएं जिसके घर में चूल्हा जलने की कोई उम्मीद ना हो। दोस्तों, जरा तसव्वुर करें,
قیامت کے دن جب اللہ آپ سے پوچھے گا کہ میں تیرے پڑوس میں بھوکا تھا، کیا تو نے مجھے کھانا کھلایا؟ تو آپ کیا جواب دیں گے؟ آپ کہیں گے کہ یا اللہ میں نے تو اپنے امیر دوستوں کو دیگیں بھیجی تھیں۔ تو دوستو کیا اس دن یہ جواب کام آئے گا؟ ہم لوگ نیاز کے نام پر اپنے گھروں کے دسترخوان تو بھر رہے ہیں، لیکن اصل حقدار وہ بیوہ، وہ یتیم، وہ مزدور جو بھوکا سو رہا ہے، اسے ہم نے آج تک نہیں پوچھا۔ دوستو یہ نیاز نہیں، یہ اپنے ہی حلقے کو مضبوط کرنے کا ایک طریقہ ہے۔ اور یاد رکھیں اللہ اس وقت تک راضی نہیں ہوتا جب تک آپ اپنی پسندیدہ چیز کسی ایسے شخص کو نہ دے دیں جسے اس کی سب سے زیادہ ضرورت ہو۔ دوستو آپ کی نیاز تب قبول ہوتی ہے جب وہ آپ کے گھر سے نکل کر کسی ایسے گھر میں جائے جہاں روشنی کی کمی ہو، جب آپ کسی ایسے بندے کو کھانا کھلاتے ہیں جو آپ کو پہچانتا تک نہیں، تب اللہ کے فرشتے آپ کے لیے دعائیں کرتے ہیں۔ آپ لوگ نیاز دیتے وقت اپنی شان کیوں دیکھتے ہیں؟ آپ یہ کیوں دیکھتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے؟ کیا آپ کو اللہ کا خوف نہیں آتا؟ جس دن آپ نے اپنے آرام کو چھوڑ کر اپنی شان کو بھول کر اس غریب کے گھر جا کر خود کھانا پیش کیا جس کے پاس پہننے کو کپڑے نہیں، دوستو اس دن سمجھ لینا کہ آپ کی نیاز قبول ہو گئی۔ دوستو یہ 5واں سوال جو آپ نے پوچھا تھا، یہی آپ کی پوری زندگی کا نچوڑ ہے۔ ہم اللہ کو راضی کرنے نہیں، لوگوں کو راضی کرنے نکلے ہوئے ہیں، اور اسی لیے آج ہمارے گھروں سے برکتیں اٹھ چکی ہیں۔ دوستو اگر آج آپ نے اپنی یہ سوچ نہیں بدلی تو کل آپ ضرور پچھتائیں گے۔ یہ 5 باتیں، یہ 5 سوال اور یہ 5 جوابات آپ کے لیے ایک راستہ ہیں۔ یا تو آج سے ہی اپنی نیاز کا طریقہ بدل کر اللہ کو راضی کر لیں، یا پھر وہی پرانا طریقہ جاری رکھیں جس کا انجام ہم نے اس ویڈیو میں بار بار دیکھا ہے۔ دوستو اب یہ فیصلہ آپ کا اپنا ہے، کیونکہ قیامت کے دن آپ کے ساتھ کوئی بھی نہیں ہوگا، صرف آپ کے اعمال ہوں گے۔ کیا آپ ابھی بھی اس غلط راستے پر چلنا چاہتے ہیں، یا آج آپ خود سے یہ وعدہ کریں گے کہ اگلی بار سے آپ صرف اس کو کھلائیں گے جس کا کوئی سہارا نہیں؟ دوستو اگر آپ کو آج کی اس ویڈیو سے اپنی غلطی کا احساس ہوا ہے تو اپنے گناہوں سے توبہ کریں اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں۔ میں نے جو کچھ کہا وہ کسی کو نیچا دکھانے کے لیے ہرگز نہیں تھا، بلکہ ہم سب کو درست راستے پر لانے کے لیے تھا۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ اس ویڈیو سے کسی اور کی زندگی میں بھی تبدیلی آ سکتی ہے تو اسے اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ ہم سب مل کر نیاز کی اصل روح کو زندہ کر سکیں۔ نیچے کامنٹس میں استغفار لکھ کر اپنی توبہ کا اظہار کریں، کیونکہ ہو سکتا ہے آپ کا یہ ایک کامنٹ اللہ کو پسند آ جائے اور وہ ہم سب کو معاف کر دے۔ دوستو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنی رضا کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین اللہم آمین۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ تعالی آپ سب کو خوش اور آباد رکھے، ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک اور نئی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور اپنے اس چینل کا بھی، اپنے بھائی کو بھی اپنی خصوصی دعاؤں اور اپنے دل کے کسی کونے میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔